बुलेटिन का आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि NA-129 में ज़िमनी इलेक्शन की पोलिंग की तैयारियां मुकम्मल। पोलिंग इतवार के रोज सुबह 8 बजे होगी। 5 लाख से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। हाफिज मियां मोहम्मद नुमान, चौधरी अरसलान अहमद और बजाज खान नियाजी के माबैन मुकाबला होगा। NA-129 में ज़िमनी इंतखाब के लिए पोलिंग की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इंतखाबी मुहिम का वक्त गुज़िश्ता रात मुकर्ररा मुद्दत पर खत्म हो गया, जिसके बाद उम्मीदवारों की जानिब से वोटर से बराह रास्त राबिता मुहिम भी बंद हो गई है। वोटरों की रहनुमाई के लिए पोलिंग स्टेशन से मुतल्लिक पर्चियों की तकसीम का सिलसिला ताहाल जारी है। हल्के में मजमूई तौर पर 5,58,364 रजिस्टर्ड वोटर्स हैं, जिनमें 2,89,339 मर्द जबकि 2,69,025 खवातीन शामिल हैं। ज़िमनी इंतखाब के लिए हल्के में 334 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं, जबकि 1,045 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। पोलिंग स्टेशन में 133 मर्दाना, 131 जनाना और 70 मुश्तरका स्टेशन शामिल हैं। NA-129 में आराई, जट, राजपूत, कश्मीरी, शेख और सैयद बरादरियां अहम और मजबूत वोट बैंक रखती हैं। ज़िमनी इंतखाब में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हाफिज मियां मोहम्मद नुमान, PTI के उम्मीदवार अरसलान अहमद और आजाद उम्मीदवार बजाज खान नियाजी के दरमियान मुकाबला होगा। हुकूमती उम्मीदवार हाफिज नुमान ने दावा किया है कि अवामी हिमायत उनके हक में बढ़ रही है। तहरीके इंसाफ की जानिब से हल्के में धांधली के खदशात और इल्जामात सामने आ रहे हैं। NA-129 में सियासी सरगर्मियां उरूज पर रही, ताहम फैसला वोट की ताकत और बैलेट पेपर की पर्ची करेगी। कैमरामैन एहसन अली के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। NA-129 में इलेक्शन की जंग। लाहौर का मैदान अखाड़े में उतरेंगे सियासी पहलवान। नून लीग के हाफिज मियां नुमान और PTI के अरसलान अहमद में कांटे की टक्कर। इस वक्त हल्के में हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। रुमैल इलियास। रुमैल, बताइएगा, सुबह 8 बजे पोलिंग का आगाज होना है। इस वक्त सियासी गहमा गहमी कैसी है और क्या तैयारियां पूरी कर ली गई हैं? बिल्कुल, कल NA-129 में ज़िमनी इंतखाब के सिलसिले में पोलिंग होगी और सुबह 8 बजे जो पोलिंग का अमल है वो शुरू कर दिया जाएगा। और इस हवाले से पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम तर जो इंतजामात हैं उन्हें हतमी शक्ल दे दी गई है। प्रेजाइडिंग अफसरान को जो है वो ज़रूरी सामान फ्राहम कर दिया गया है और तमाम तर प्रेजाइडिंग अफसरान जो हैं वो सील बंद बैलेट बॉक्सेस, बैलेट पेपर्स और जो वोटर लिस्टें हैं वो लेकर अपने अपने मुतलका पोलिंग स्टेशन को पहुँच चुके हैं, जहाँ पर सख्त सिक्योरिटी में वो रात गुजारेंगे और सुबह 8 बजे पोलिंग का जो अमल है वो शुरू कर दिया जाएगा। जहां एक तरफ इलेक्शन कमीशन ने तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर रखे हैं, वहीं दूसरी जानिब जो उम्मीदवारान के पोलिंग एजेंट्स हैं वो भी इस वक्त मैदान में आ चुके हैं और जो पोलिंग कैंप हैं वो जगह जगह कायम कर दिए गए हैं। मैं इस वक्त समनाबाद में मौजूद हूँ, जहाँ पर मेरे अकब के मनाजर मेरे कैमरामैन आपको दिखाएंगे कि किस तरह से यहाँ पर एक जो पोलिंग कैंप है वो कायम कर दिया गया है और अभी से जो वोटर्स हैं उन्हें वोटर लिस्टें जो है वो दी जा रही हैं, ताकि सुबह 8 बजे जब पोलिंग का अमल शुरू हो तो वोटर जो है वो बगैर किसी रुकावट के, बगैर किसी परेशानी के अपने पोलिंग स्टेशन में जाकर अपना जो वोट है वो कास्ट कर सकें। और आप देख सकते हैं कि इस वक्त जो वोटर्स हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं और उन्हें जो वोटर लिस्टें हैं वो दी जा रही हैं और इससे आसानी के साथ जो वोटर हैं वो सुबह अपने मुतलका पोलिंग स्टेशन पहुँचकर अपना जो वोट है वो कास्ट करेंगे। उम्मीदवारान के जो हामी यहाँ पर मौजूद हैं उनका ये कहना है कि ये सारा अमल वोटर की आसानी के लिए किया जा रहा है, ताकि जो वोटर है वो सुबह अपना वक्त ज़ाया ना करें, उन्हें पोलिंग स्टेशन ढूंढना ना पड़े। अभी से जो है वो उन्हें वोटर लिस्टें फ्राहम की जा रही हैं ताकि वो सुबह आसानी के साथ अपना जो वोट है वो कास्ट कर सकें। यहाँ पर हुकूमती इत्तेहाद और मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं हाफिज मियां मोहम्मद नुमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता चौधरी अरसलान अहमद के माबैन कांटे का जो मुकाबला है उसकी तवक्को की जा रही है, जबकि बजाज खान नियाजी समेत दीगर जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं वो भी मैदान में मौजूद हैं। कल NA-129 के जो वोटर्स हैं वो ये फैसला करेंगे कि आइंदा मुस्तकबिल में उनका जो MNA है, उनका जो नुमाइंदा है कौमी असम्बली में, वो कौन होगा। अभी यहाँ पर सियासी जमातों और आज़ाद उम्मीदवारान की जानिब से कोई सियासी गहमा गहमी तो नहीं की जा रही, क्योंकि गुज़िश्ता रात 12 बजे जो ये सियासी जो अमल था वो सारा इख्तिताम पजीर हो चुका है। कैंपेन जो है वो बंद हो चुकी है और अब सिर्फ जो वोटर्स के हमायती हैं, जो उनके सपोर्टर्स हैं, जो उनके पोलिंग एजेंट्स हैं, वो अब अपने वोटर्स को कायल कर रहे हैं और हर उम्मीदवार के
پولنگ ایجنٹ کی یہ کوشش ہے کہ وہ اپنے ووٹرز تک ان کی جو ووٹر لسٹ ہے وہ پہنچا دے، تاکہ صبح جیسے ہی 8 بجے پولنگ کا عمل شروع ہو تو ووٹر جو ہیں وہ بغیر کسی رکاوٹ کے، پریشانی کے اپنا جو ووٹ ہے وہ کاسٹ کر سکیں۔ اور ہر امیدوار کہ پولنگ ایجنٹ کی یہ کوشش ہے کہ صبح ان کا جو ووٹر ہے وہ بر وقت اپنا ووٹ کاسٹ کر کے اپنے امیدوار کی جیت میں جو ہے وہ کردار ادا کرے۔ جی بہت شکریہ رومیل الیاس تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ محکمہ صحت و آبادی کی سنگین لاپرواہی، موسم سرما شروع ہو گیا لیکن فلو ویکسین نہ خریدی گئی، بزرگ اور سانس دمہ کے مریض ویکسینیشن سے محروم، ڈاکٹرز نرسز طبی عملے کو لگانے کے لیے بھی ویکسین ناپید، محکمہ صحت تاحال ویکسین نہیں خرید سکا، ڈی جی ہیلتھ نہ ہونے سے ویکسین کی خریداری کھٹائی میں پڑ گئی۔ محکمہ صحت اور آبادی کی سنگین لاپرواہی کے باعث فلو کے مریضوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ موسم سرما شروع ہو گیا لیکن محکمہ صحت نے تاحال فلو ویکسین ہی نہیں خریدی، بزرگ اور سانس و دمہ کے مریض بھی فلو سے بچاؤ کی ویکسینیشن سے محروم ہیں۔ فلو ویکسین نہ صرف مریضوں کے لیے بلکہ ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کو لگانے کے لیے بھی ناپید ہے۔ محکمہ صحت ہر سال فلو ویکسین خرید کر ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کو لگاتا تھا۔ محکمہ صحت کی جانب سے عام شہریوں کو بھی فلو ویکسین مفت لگائی جاتی تھی۔ ذرائع کے مطابق مستقل ڈی جی ہیلتھ نہ ہونے سے فلو ویکسین کی خریداری کھٹائی میں پڑی۔ دوسری جانب بچوں کی ویکسینیشن میں غیر تسلی بخش کارکردگی پر ایکشن لے لیا گیا۔ ڈائریکٹر ای پی آئی ڈاکٹر سمرا خرم کو تبدیل کر دیا گیا۔ ڈاکٹر عبدالجبار کو ڈائریکٹر ای پی آئی تعینات کر دیا گیا۔ ڈاکٹر سمرا خرم کو اے پی ایم او ڈی ایچ کیو شیخوپورہ تعینات کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق سروائیکل کینسر پولیو انجیکشن مہم کا ہدف حاصل نہ ہونے پر ڈائریکٹر ای پی آئی کو ہٹایا گیا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سرکاری آٹے کی ترسیل بہتر مگر معیار ناقص، کریانہ جنرل اور بڑے سٹورز پر ناقص آٹے کی فراہمی، صارفین کا حکومت سے آٹے کا معیار کو بہتر بنانے کا مطالبہ۔ دوسری جانب مارکیٹ میں دانے دار چینی کی قلت برقرار، چینی کی قیمت ہول سیل 182، پرچون 190 روپے فروخت ہو رہی ہے، مگر مختلف برانڈز کی پیکنگ والی چینی 230 روپے میں بیچی جا رہی ہے۔ شہر کی اوپن مارکیٹ میں سرکاری آٹے کا معیار بہتر نہیں ہو سکا۔ 10 کلو گرام سرکاری آٹے کا تھیلا 905 اور 20 کلو گرام 1808 روپے کا ہے۔ شہریوں نے شکایت کی ہے کہ آٹے کا معیار کمزور ہونے کے باعث روزمرہ استعمال میں دشواری پیش آ رہی ہے۔ عوام نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ سرکاری آٹے کے معیار فوری جانچ کی جائے اور اسے بہتر بنانے کے لیے مؤثر اقدامات اٹھائے جائیں۔ اوپن مارکیٹ میں دانے دار مقامی چینی کی قلت بدستور موجود ہے۔ قیمت بھی سرکاری ریٹ لسٹ سے زیادہ وصول ہونے لگی۔ سرکاری طور پر چینی کی قیمت 179 روپے فی کلو مقرر ہے، تاہم مارکیٹ میں اس کی صورتحال مختلف ہے۔ اس قیمت پر چینی دستیاب نہیں۔ ہفتے میں یا 2 ہفتے بعد ایک آدھا توڑا ملتا ہے، وہ بھی معیاری طور پر اچھی نہیں ہوتی، بریک چینی ہے، جس کی وجہ سے کسٹمر بھی وہ چینی لینے سے انکار کرتا ہے۔ تو چینی جو کمپنی ریٹ ہے وہ چینی تو فی الحال مل نہیں رہی۔ شہر لاہور کی ہول سیل مارکیٹ میں دانے دار چینی 182 روپے جبکہ پرچون میں 190 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ مختلف کمپنیوں کی پیکڈ چینی کی قیمت 230 روپے فی کلو گرام تک پہنچ گئی ہے۔ تاجروں کے مطابق دانے دار مقامی چینی کی سپلائی میں کمی اور طلب برقرار رہنے کے باعث قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ صارفین نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ آٹے اور چینی کے معیار، قیمتوں اور رسد کے نظام کو مستحکم کرنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ پنجاب میں فری سولر پینل اسکیم کی پیشرفت رپورٹ جاری، صوبے بھر میں 94,000 میں سے 55,000 سولر سسٹم نصب، پنجاب میں سولر پینل کی تنصیب 58% مکمل، لاہور میں 16,588 میں سے 11,811 سولر یونٹس نصب کیے گئے، ملتان میں 8,953، راولپنڈی میں 9,393 سولر سسٹم لگ چکے ہیں، جبکہ ساہیوال میں سولر تنصیب تقریباً مکمل ہو چکی ہے، 6,219 یونٹس لگ گئے ہیں۔ فیصل آباد کی بات کی جائے تو فیصل آباد میں 11,000 میں سے 9,000 سے زائد سولر یونٹس نصب کیے گئے، جبکہ بھاولپور میں 9,509 میں سے صرف 2,670 سولر یونٹس نصب کیے گئے ہیں، سرگودا میں 6,749 میں سے 5,990 پینلز لگائے گئے ہیں۔ گجرانوالہ ڈویژن میں پیشرفت سب سے کم ہے، صرف 785 سولر یونٹس نصب کیے گئے، جبکہ ڈی جی خان میں سولر سسٹم کی تنصیب کا عمل ابھی شروع نہیں ہو سکا۔
मादर मिल्लत रोड पर वाक़या मेहदी पार्क अरसा दराज से ज़बूहाली का शिकार। पार्क में नस्ब लाइट्स खराब, हिफाजती जंगले भी टूट गए हैं, जगह जगह गंदगी के ढेर हैं, ताफून और वबाई अमराज फैलने लगे हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं आदिया नाज से। जी आदिया, बताइएगा। बिल्कुल, शहर के इलाकाई पार्क्स की सूरत हाल अबतर है और मेहदी पार्क में इस वक्त हम मौजूद हैं, जो कि मादर मिल्लत रोड से मुत्तसिल है। और इलाका मकीन इस हवाले से बताते हैं कि पार्क की सूरत हाल गुज़श्ता 2.5 साल से अबतर है। अतराफ़ के जंगले जो हैं वो इसके सलामत नहीं रहे और यही वजह है कि जानवरों की बहुतात यहाँ पर नज़र आती है। बैठने के लिए कोई मुनासिब इंतज़ामात भी नहीं हैं, बेंचेस जो हैं वो भी खस्ता हाल है। पार्क के अंदर की सूरत हाल के हवाले से अगर आगाह करें तो घास जो है वो कहीं मौजूद है, कहीं नहीं है, बेरब सी घास है और इंतज़ामिया जो है वो तवज्जो देने को तैयार नज़र नहीं आती है। जा बजा गंदगी, गलाजत के ढेर हैं और इलाका मकीन इस हवाले से ये कहते हैं कि पार्क की सूरत हाल को बेहतर करने की हवाले से बहुत दफ़ा PHA को जो है वो दरख्वास्तें दी हैं कि इसकी हालत को बेहतर बनाया जाए। ख़ास तौर पर बच्चे जो हैं बड़ा मिस करते हैं कि इस पार्क के अंदर जो है वो झूले नहीं हैं और झूले होने चाहिए ताकि वो खेल कूद की सरगर्मियों को जारी रख सकें। जी बहुत शुक्रिया आदिया नाज तफसीलात से आगाह करने के लिए। सूबाई वज़ीर तामीरात और मौसलात मलिक सुहेब अहमद बर्क की ज़ेर सदारत इजलास वाघा रोड की बहाली और अपग्रेडेशन पर पेशरफ का जायज़ा लिया गया। इजलास में कायदे आज़म इंटरचेंज से वाघा बॉर्डर तक रोड की तामीराती सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। महकमा CNW के अफसरान ने बताया कि BRB कैनाल से वाघा बॉर्डर तक सिविल वर्क 100% मुकम्मल कर लिया गया है, जबकि RCC ड्रेन की तामीर भी मुकम्मल हो चुकी है। बाएं जानिब सर्विस रोड का काम 50% और दाएं जानिब 40% तक पाया तकमील को पहुंच चुका है। वासा की जानिब से सीवरेज ड्रेन की तामीर का काम भी तेज़ी से जारी है। इस मौके पर सूबाई वज़ीर मलिक सुहेब अहमद भरत ने कहा कि लोकल रोड्स प्रोग्राम का आगाज़ भी जल्द कर दिया जाएगा, जिससे शहरियों को मज़ीद बेहतरी सफरी सहूलियात फराहम होंगी। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मियां मंजूर अहमद मानिका के साल सवाब के लिए कुरान खानी साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ समेत दीगर ने शिरकत की। दुआया तकरीब के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ का गुफ्तगू करते हुए कहना था कि पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जिसने मुल्क में जमहूरियत कायम की है। सदर पाकिस्तान को हमेशा से हर आइन में इस्तिस्ना हासिल है। उन्होंने मजीद कहा कि पिछले 2 साल में मुश्किल फैसले किए गए। हम चाहते हैं कि मुल्क और सूबों में बल्दियाती इंतखाबात हो। तकरीब के सैयद हसन मुर्तज़ा, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी कमर ज़मान कायरा और फैसल मीर ने शिरकत की। कुरान खानी में वासिल मंजूर मानिका, फ़ारूक मसीह, खुरम जहांगीर वटू, मियाँ फैज़ अहमद, औरंगज़ेब बरकी और उस्मान अवान समेत दीगर भी शरीक हुए। दारुल अरकम स्कूल वेस्टवुड कैंपस में मुकाबला हुस्न क़राअत व नात का एहतमाम किया गया। तकरीब में एहतमाम पर पोजीशन होल्डर तलबा तलबात में सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए। दारुल अरकम स्कूल के ज़ेर एहतमाम क़राअत व नात के मुकाबले में दारुल अरकम स्कूल के 5 कैंपसेस ने हिस्सा लिया। तलबा तलबात ने क़राअत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुलह अकीदत पेश किया। तकरीब में डायरेक्टर दारुल अरकम स्कूल लुबना फारूकी और डायरेक्टर ऑफ स्टूडेंट्स अफेयर PU शब्बीर सरवर ने खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर एडवोकेट हाई कोर्ट राना जिब्रान ने भी शिरकत की। पाक तौर मारफ इंटरनेशनल स्कूल्स एंड कॉलेज का तालिबात का एजाज़ दुनिया भर से O लेवल के इम्तहान में नुमाया पोजीशन हासिल की। पोजीशन होल्डर तालिबात के एजाज़ में खुसूसी तकरीब का अहतमाम, तालिबात को लाखों रुपए के कैश इनामात और मेडल से नवाजा गया। जुनीद रियाज की रिपोर्ट। तकरीब में तुर्किया के कौंसल जनरल महमद अहमद और कंट्री डायरेक्टर मिस्टर हारून ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। CEO एजुकेशन नज़ीर हुसैन, प्रिंसिपल सादिया आमर, असलम भट्टी और हाफिज नियाज भी मौजूद थे। तलबा ने तुर्क गीत और कल्चर को खूबसूरत अंदाज में पेश किया। मोमना सलमान को कॉमर्स और लाइबा अली को रियाजी के मजमून में आलमी इम्तियाज हासिल करने पर 1-1 लाख कैश इनाम दिया गया, जबकि ज़ारा अरशद को सोशियोलॉजी के मजमून में पंजाब भर में सरफहरिस्त आने पर 50,000 कैश दिया गया। तालिबात का कहना था कि अच्छी कारकर्दगी पेश करने में उनके अदारे का अहम किरदार है। अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है कि मुझे इस अल्लाह ताला ने इस एजाज़ से नवाजा। एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू माई पेरेंट्स एंड माई इंस्टीट्यूट एंड माई टीचर्स फॉर देयर गाइडेंस, क्योंकि अपने टीचर्स के बगैर और अपने पेरेंट्स के बगैर मैं ये कभी भी ना कर पाती। I was very happy और मैं बाकी बच्चों को भी यही कहना चाहूँगी कि अगर वो खुद पर यकीन रखते हैं और दिल से मेहनत करते हैं तो वो ज़रूर कामयाब होंगे। अगर आप मेहनत करें और अगर आप एक चीज़ पे फोकस करें तो फिर आपके जो आपके एम्स है ना वो बहुत आसानी से आपको मतलब अचीव हो जाएंगे। वालदैन का कहना था कि अच्छा अदारा हो तो बच्चों की कामयाबी यकीनी है। जो आज तक उन्होंने इतना मेहनत की होती है और जितना हार्ड वर्क होता है
ایکچولی یہ کائنڈ آف ان کو ریوارڈ کیا جاتا ہے ایک طریقے سے, اور یہ بچوں میں بہت زیادہ پازیٹیوٹی انڈلج کرتا ہے, اور آگے اپنی لائف میں ان کو مزید بہتر سے بہتر کرنے کی ان کو مزید وہ ہمت ملتی ہے. پرنسپل سعدیہ عامر کا کہنا تھا کہ پاک ترک اسکول اینڈ کالج کی طالبات کا دنیا بھر سے کیمبرج امتحان میں پوزیشن لینا ہمارے لیے بڑا اعزاز ہے. آج ہم اس اپنی کامیابیوں کا جشن منا رہے ہیں, اور اس میں ہم نے پیرنٹس کو اور جو معاشرے کے ڈفرینٹ جو لوگ ہیں ان کو انوائٹ کیا ہم نے, تاکہ ہم اپنی خوشیوں میں ان کو شامل کریں. اور یہ نہ صرف ہمارے ادارے بلکہ ہمارے ملک کے لیے بھی ایک باعث فخر ہے. میں ساتھ ساتھ بتاتی چلوں کہ ہماری اور بھی اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے آذربائیجان میں اسٹیم کمپٹیشن میں 3rd پوزیشن حاصل کی ہے ہمارے ملک کی نمائندگی کرتے ہوئے, اور ہم اس کے لیے بہت خوش ہیں, ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں. ترک کونسل جنرل محمد احمد اور کنٹری ڈائریکٹر مسٹر ہارون نے بچوں کی کامیابی کو سراہا. کیمرہ مین جعفر بٹی کے ہمراہ جنید ریاض, سٹی 42 لاہور. یہ 7ویں لاہور ایروبکس چیمپئن شپ کا انعقاد یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشن اور ڈسٹرکٹ ایروبکس ایسوسی ایشن نے اہتمام کیا. ایڈیشنل ڈائریکٹر یونیک گروپ محمد عبداللہ کی بطور مہمان خصوص سے شرکت, بہترین کارکردگی پر شیلڈز اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے. نشتر سپورٹس کمپلیکس میں یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز اور لاہور ڈسٹرکٹ ایروبکس ایسوسی ایشن کے اشتراک سے 7ویں لاہور ایروبکس چیمپئن شپ کا انعقاد کیا گیا. ایڈیشنل ڈائریکٹر یونیک محمد عبداللہ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور غیر نصابی سرگرمیوں کے فروغ پر بات کی. ہم نے ہر سال کی طرح منعقد کروایا ہے ایروبکس چیمپئن شپ, اس لیے کہ بچوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز ہیں وہ بچوں کو تربیت کے حوالے سے, بچوں کو زندگی کے حوالے سے زیادہ سکھاتی ہیں. تو ہمارا ہمیشہ یہ آبجیکٹیو رہا ہے کہ بچوں کو ان ایکٹیویٹیز کے اندر بھی بھرپور طریقے سے بچوں کو انجوائے کروائیں, حصہ لیں. پاکستان ایروبکس ایسوسی ایشن کے صدر دانش مبارک نے نیک خواہشات کا اظہار کیا. اور یہ ایونٹ ہم بچیوں کے لیے کرتے ہیں تاکہ جتنی زیادہ فیمیل بچیاں فٹ ہوں گی اتنا ہی معاشرہ فٹ ہوگا. تو ہم ایک محنت کر رہے ہیں, اس پہ کر رہے ہیں, اور خدا کا شکر ہے کہ آج 24 اسکول نے حصہ لیا اور کافی زیادہ بچوں میں انرجی میں نے بچیوں میں دیکھی. میں چاہتا ہوں صحت مند ہماری بچیاں صحت مند ہوں گی. چیمپئن شپ میں حصہ لینے والے بچوں نے بھی ایونٹ کے انعقاد کو سراہا. I'm really excited to be here, and I want to thank Miss Meru, Miss Khatija and all the whole team. I'm here with my friends. We have 2 teams. And inshallah ہم ہی جیتیں گے. مجھے یہاں بہت اچھا لگا ہے, مجھے بہت مزہ بھی آیا ہے, میں نے بہت زیادہ چیزیں دیکھی ہیں, دوسروں نے بھی بہت اچھا کیا ہے. میں کہنا چاہوں گی کہ بہت اچھا لگا ہے, بہت سے انرجی شو یہ ساروں نے, بہت اچھا لگا ہے, آرگنائز بھی اچھا ہے. لاہور ایروبکس ایسوسی ایشن کے صدر محمد شاہد گلستان, حبیب فرانسس, طیبہ توقیر, کوچ وومن ہاکی ٹیم مشتاق احمد سمیت دیگر شخصیات بھی موجود تھیں. والدین اور منتظمین نے بچوں کی خوب حوصلہ افزائی کی. کیمرہ مین عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان, سٹی 42. خبروں کی تفصیل آپ نے جانی. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. آپ رہیے سٹی 42 کے ساتھ.